बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं राय गुलाम अली आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA सनाउल्लाह मस्ती खेल और सुनो न्यूज़ की एंकर डॉक्टर फ़िज़ा अकबर के माबैन एक नेशनल TV पे एक टॉक शो के अंदर एक ज़बरदस्त झड़प हुई है। इस झड़प का अहवाल आपको जो है वो आपके गोशगुजार करता हूँ। ये सुनो न्यूज़ पे प्रोग्राम था, प्राइम टाइम शो में डॉक्टर फ़िज़ा अकबर और सनाउल्लाह मस्ती खेल, जो आपको पता है अपनी दबंग गुफ्तगू से पहले ही बड़े मशहूर हैं, और हालिया असम्बली के अंदर भी उन्होंने कुछ अल्फाज ऐसे बोले थे जिसके बाद उनको कुछ सेशन के लिए असम्बली से जो है मुअत्तल भी किया गया था। डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ने ऐसी क्या बात की जिसका गुस्सा मना गए और प्रोग्राम छोड़ के सनाउल्लाह मस्ती खेल चले गए। नाज़रीन, ये प्रोग्राम जो है ये सुनो न्यूज़ पे जो है आज नशर हुआ, और आप मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पे सुनो न्यूज़ के आप इसका शॉर्ट्स, इसके जो क्लिप्स हैं वो देख भी सकते हैं। इसमें आप वाज़े तौर पे देख सकते हैं कि बड़ी अच्छे अंदाज से और बड़ी ज़बरदस्त जो है आर्गूमेंट्स जो हैं वो जारी थे। एक ज़बरदस्त तरीके के साथ, बड़े एहसन तरीके के साथ प्रोग्राम का आगाज़ हुआ, और प्रोग्राम जब अभी आगे बढ़ा ही नहीं तो डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान ने सनाउल्लाह मस्ती खेल को ट्रंप, यानी कि ट्रंप के का जब जिक्र हुआ तो उन्होंने ट्रंप को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अब्बा करार दे दिया। यानी कि ट्रंप को उन्होंने सनाउल्लाह मस्ती खेल को कहा कि ट्रंप आपका अब्बा था। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये मैं आपको बता देता हूँ, पूरी डिटेल जो है, पूरी जो आपने प्रोग्राम देख के ये फैसला करना है कि आया कि उस प्रोग्राम के अंदर गुफ्तगू क्या हुई है। जो मैंने देखी है, जो मैंने सुनी है, जो मुझे लगी है, वो मैं आपको शेयर कर देता हूँ कि इस प्रोग्राम में 22 अल्फाज का इस्तेमाल किया गया डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान की तरफ से। डॉक्टर फ़िज़ा अकबर आप जानते हैं वो बड़ी दबंग एंकर हैं और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स तय करती हुई वो पहले बोल पे भी रही हैं, और आजकल वो सुनो न्यूज़ पे हैं। प्राइम टाइम शो वो करती हैं और बड़ी ज़िम्मेदार क्रेडिबल जर्नलिस्ट जो हैं वो उनको माना जाता है। आज के अल्फाज जो उन्होंने बोले हैं, जो आज की उनकी गुफ्तगू मैंने सुनी है, इससे वो बिल्कुल सहाफ़ी नहीं लगती। अब बहुत से लोग आप में से ये भी जानते हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट की प्रो हैं, प्रो इस्टेब्लिशमेंट की बात भी करती है। हाल कुछ दिनों पहले भी उनका एक जो फौजी भाइयों के साथ एक उनका प्रोग्राम था, उनको भी लेके लोगों ने बहुत सी मीम्स बनाई और कंट्रोवर्सी का वो शिकार रही। लेकिन ये प्रोग्राम अगर आप देखेंगे तो इससे आपको ना सिर्फ डॉक्टर फ़िज़ा अकबर की सहाफ़त नज़र आ जाएगी, बल्कि पाकिस्तान की ओवरऑल सहाफ़त जो है उसका एक खूबसूरत चेहरा वो आपके सामने आ जाएगा कि किस तरीके के साथ आप किस मौके पे अपने मेज़बान के साथ, अपने मेहमान के साथ किस तरीके से बदतमीज़ी करते हैं और उनको किस तरीके से आप थप्पड़ रसीद करते हैं। डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान आए दिन, उसको अभी 4 साल हुए हैं, चंद एक साल हुए हैं इस फील्ड में, और सनाउल्लाह मस्ती खेल जो पिछले 40 साल से सियासत में हैं और वो एक बड़े वाज़े बर्तरी के साथ, एक भारी लीड के साथ, एक भारी मैंडेट के साथ असम्बली में पहुँचे हैं और वो गुफ्तगू कर रहे हैं। और गुफ्तगू क्या हो रही है? बात ये हो रही है कि डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ने जब ये मामला शिद्दत इख्तियार किया, जब इस मामले ने, तो वो मामला क्या था वो मैं आपको बता देता हूँ। जब डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान बता रही थी सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब को कि पाकिस्तान की इज्जत बढ़ रही है पूरी दुनिया में और पाकिस्तान अपना वक़ार हासिल कर रहा है, अमेरिका पाकिस्तान की बात कर रहा है, चाइना पाकिस्तान की बात कर रहा है, और इंडिया जो है वो दीवार के साथ लगता चला जा रहा है, और पाकिस्तान ने इंडिया को जिस तरीके से जंग में शिकस्त दी तो पाकिस्तान अपना नाम बना रहा है और पाकिस्तान ऊपर तरक्की कर रहा है। और ट्रंप की उन्होंने बात की कि ट्रंप जो है वो अप्रिशिएट कर रहा है। तो उस वक्त सनाउल्लाह मस्ती खेल ने एक लफ्ज़ बोला कि ट्रंप कौन होता है। इसके बाद डायरेक्ट बजाय कि कोई दलील के साथ बात करती है, एक सहाफ़ी, पाकिस्तान की नामवर सहाफ़ी, नंबर 1 सहाफ़ी डॉक्टर फ़िज़ा अकबर ख़ान मेरी फील्ड की है, मुझे तो इनकी सपोर्ट करनी चाहिए, लेकिन मैं कभी नहीं करूँगा ऐसे सहाफ़ी को कि जो यार बाइस्ड हो जाए। इनकी जगह साद रफ़ीक साहब होते हैं, इनकी जगह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज का कोई भी बंदा होता, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई बंदा होता, तो उनको क्या ये कहना चाहिए नेशनल TV के ऊपर, ये कोई थड़े की आप बात कर रहे हैं, ये कोई आम बाज़ार की बात कर रहे हैं कि आप किसी को जो मर्जी कह दें। पब्लिक तो कहती रहती है, नवाज शरीफ को भी गालियाँ निकालती है, खान साहब को भी गालियाँ निकालती हैं,
زرداری صاحب کو بھی گالیاں نکالتی ہیں، بلاول صاحب کے بارے میں کیا لفظ نہیں بولے جاتے، لیکن کیا نیشنل ٹی وی پہ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو یہ الفاظ بولنے چاہیے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کا ابا تھا ٹرمپ؟ بہت افسوس ہوا ہے آج یقیناً اس پہ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو بجائے کہ معافی مانگتی اس نے یہ تانے مارنے شروع کر دیے کہ آپ کی تو یہ زبان ہے، آپ کی تو یہ لچر زبان ہے جو آپ اسمبلی میں استعمال کرتے ہیں، آپ کی جو آپ الفاظ بولتے ہیں اس پہ ہمیں بیپ سے لگانی پڑتی ہے۔ کبھی آپ نے ذکر کیا یا اس پروگرام میں آپ نے ذکر کیا میڈم صاحبہ، کیا آپ نے اس پروگرام میں ذکر کیا خواجہ آصف صاحب کا اور رانا تنویر صاحب کا جو انہوں نے الفاظ اسی اسمبلی کے اندر بولے، خان صاحب کے بارے میں جو الفاظ بولے، دیگر لوگوں کے بارے میں جو الفاظ بولے جاتے ہیں؟ پنجاب اسمبلی کے اندر کیا کیا باتیں ہوتی ہیں؟ پنجاب اسمبلی کے اندر ایک خاتون رکن ہے پاکستان مسلم لیگ نواز کی، جو عمران خان صاحب کو ننگی گالیاں نکالتی رہی اسمبلی کے اندر، اور افتخار چچر صاحب جو ڈپٹی وہاں کے ڈپٹی اسپیکر تھے، چیئر کو وہ جو لیڈ کر رہے تھے اس وقت، وہ بھی ہنس رہے تھے، چیزا لے رہے تھے۔ مائی وڈیری اس ایم پی اے کا نام ہے۔ بھائی آپ کبھی ان پہ بات کریں گی؟ کبھی آپ نے اس پہ پروگرام کیا؟ آپ باعث ہو کے کبھی بھی ملک کو آگے نہیں لے کے جا سکتے۔ ابھی مائک پکڑے آئے میرے ساتھ لاہور پہ، مجھے پتا ہے، میں لوگوں کے پاس جاتا ہوں، میں لوگوں کے پاس جا کے مائک لے کے جاتا ہوں، لوگوں سے بات کرتا ہوں، لوگوں سے پوچھتا ہوں بھائی بتائیں آپ کے کیا حالات ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ ہم کتنے تنگ ہیں، لوگ بجلی کا بل دینے سے تنگ ہیں، لوگ یار بہت سی پریشانیاں تو اپنی جگہ پہ، وہ زندہ رہنے سے تنگ ہے۔ ایسے لوگ بھی ہیں وہ جو چاہتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں صرف موت دے دے اور کچھ نہیں چاہیے۔ تو بھائی آپ کے پاس ٹاپکس اور ہیں، آپ ان پہ بات کریں۔ آپ کسی کو، ایک پارٹی کو، اب اس کا رد عمل جو آئے گا وہ آپ کو سمجھ جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بینک یہ ایک حقیقت ہے، یہ نہ صرف ڈاکٹر فضا اکبر کی مینٹلٹی کو سمجھنا چاہیے، بلکہ یہ جو ہے ہمارے آرمی چیف، ہمارے بوس جناب عاصم منیر صاحب، ان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ کبھی بھی ملک کو آپ آگے نہیں لے کے جا سکتے جب تک آپ تمام پارٹیز کو ایک پلیٹ فارم پہ نہیں رکھیں گے، تمام کو اکٹھا ہو کے بٹھائیں۔ پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے۔ نواز شریف صاحب کا یہ نعرہ تھا کہ ہم پاکستان کو ایشین ٹائیگر بنائیں گے۔ کب ایشین ٹائیگر بنے گا؟ سب سے پہلے میں کہتا ہوں پیکا ایکٹ، میں بالکل پیکا ایکٹ کے حق میں ہوں۔ بھائی میں نے کبھی جھوٹ بولا نہیں، اگر میں گالی نکالوں، جھوٹ بولوں، مجھے پکڑ کے ڈالیں اندر، میں بالکل اس کے حق میں ہوں، صحافت کو ٹائٹ کریں۔ لیکن یہ جو اس طرح کی جرنلزم کرتے ہیں کہ آپ پگڑیاں اچھالیں ٹی وی، نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے کسی کو کہیں کہ آپ کا ابا، بھی کون ہو سکتا ہے ابا؟ کیسے ہو سکتا ہے ابا؟ امریکہ ہمیشہ سے پاکستان میں حکومتیں بناتا رہا اور گراتا رہا۔ امریکہ کی بات ہوتی ہے اور ہوتی رہنی ہے اس وقت تک جب تک آپ اپنی عوام کا مینڈیٹ چوری نہیں کریں گے۔ جب آپ مینڈیٹ جس کا ہے اس کو مینڈیٹ دیں گے، نواز شریف صاحب کے ساتھ 90s میں جو ہوا، 97 کے الیکشن کے بعد جو اس کو 2/3 اکثریت ملی، زیادتی ہوئی تھی، ان کو جس طریقے سے ٹھڈے مار کے نکالا گیا، بھٹو کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ پاکستان اب نہیں افورڈ کر سکتا، اور خاص طور پہ اس طرح کے جو، میں ان کے لیے کیا لفظ بولوں، اب بہت بڑھ جائے گا لفظ، بڑے لفظ بول جاؤں گا میں، کہ بھائی پازیٹیو رہ کے جرنلزم کریں اور پازیٹیو رہ کے آپ پالیٹکس کریں پاکستان میں۔ پاکستان کو اگر آپ نے اٹھانا ہے، پاکستان کو آپ نے آگے لے کے جانا ہے، تو بی پازیٹیو اور مل کے بڑھیں گے۔ یہ نفرت اس طرح پھیلے گی۔ میڈم صاحبہ نے تو بڑے ہی زبردست طریقے کے ساتھ اور سمپل کہہ دیا کہ جی میں نے تو ثناء اللہ مستی خیل کو صرف اتنا کہا کہ جی وہ آپ کا ابا۔ بھائی آپ کس طرح کہہ سکتی ہیں، آپ کس طریقے سے جو ہے یہ کر سکتی ہیں، ڈکلیئر کر سکتی ہیں کہ وہ آپ کا ابا؟ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر۔ اسی کے ساتھ مجھے رائے غلام علی کو دیجیے اجازت۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر۔